बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 6 नवंबर 2022 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह हशर की आयत 18 में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखे कि इसने कल क़यामत के लिए क्या आगे भेजा है, और अल्लाह से डरते रहो। जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि अगर कफ़ील कंपनियां किसी भी गैर मुल्की का जो नए वीज़े के लिहाज से सऊदी अरब में दाखिल होता है 90 रोज़ जो कि तजर्बाती मुद्दत होती है, उसमें वो अकामा नहीं बनाते और गैर मुल्की अफराद इन 90 दिनों में अपने मुल्क वापस जाना चाहते हैं, तो कफ़ील कंपनी इन्हें नहीं रोक सकती है। गैर मुल्की अफराद को इस सूरत में अपना टिकट लेकर वापस जाना होगा और कंपनी कफ़ील इनके जो भी वाजबात हैं वो लाजमी क्लियर करेंगी। कफ़ील और कंपनियों किसी भी लेवल पर इन गैर मुल्की अफराद को ज़बरदस्ती रोकने का कोई हक नहीं रखती हैं। इसी तरह से कफ़ील और कंपनियां अगर अपने वर्कर्स के काम से मुतमिन ना हों तो 90 दिनों के दौरान वो इन्हें इनके मुल्क में वापस भेज सकते हैं। तो ऐसी सूरत में इन्हें लाजमी तौर पर अपने वर्कर्स के तमाम वाजबात क्लियर करने के साथ साथ इन्हें वापसी का टिकट भी देना होगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से और सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से पहले भी कई बार ये इतलात शेयर की गई कि गैर मुल्की अफराद जो नए वीज़े पर आते हैं, तजर्बाती मुद्दत के लिहाज से इनकी मेडिकल इंश्योरेंस लाजमी होनी चाहिए। अगर कोई भी कफ़ील कंपनी इस तजर्बाती मुद्दत में इनकी मेडिकल इंश्योरेंस नहीं करवाते तो समझें वो कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं। इनकी शिकायत पर इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से मज़ीद कहा गया कि नए वीज़े हों या किसी भी लेवल पर नकल कफ़ाला कराया जाए, तजर्बाती मुद्दत 90 दिन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। 90 दिन से ज़्यादा अगर तजर्बाती मुद्दत, जिसे प्रोबेशनरी पीरियड कहा जाता है, कोई भी कंपनी गैर मुल्की अफराद के लिहाज से आगे बढ़ाती है तो ये लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी होगी। ऐसे कफ़ील कंपनियों के खिलाफ शिकायत मिली तो कार्रवाई की जाएगी। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से मजीद कहा गया कि ईद की छुट्टियां हों या दीगर गैजेटेड हॉलीडेज, तमाम के तमाम छुट्टियों वाले दिन जो मखसूस हर गैर मुल्की और सऊदी शहरी के लिए लाजमी करार दिए गए हैं, प्रोबेशनरी पीरियड में कंसीडर नहीं होंगे, यानी इन्हें नहीं गिना जाएगा। अगर ये किसी भी गैर मुल्की वर्कर के प्रोबेशनरी पीरियड में इन तमाम छुट्टियों को कंसीडर नहीं किया जाएगा, यानी गिना नहीं जाएगा। लिहाजा गैर मुल्की भाई भी अपने हकूक और कवानीन को जाने, लेबर कवानीन को जानकर आप बेहतर अंदाज में सऊदी अरब में काम कर सकते हैं। सऊदी अरब में बैंकों के तर्जमान की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन सेंटर पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के लिहाज से जो रियाल रेट 6 नवंबर 2022 के लिहाज से देंगे, उसकी कुछ तफसीलात ये हैं। पाकिस्तान के लिहाज से रियाल रेट में आज कुछ इजाफा देखने में आया है। एक रियाल पाकिस्तान के लिहाज से 59 रुपये 17 पैसे में दस्तयाब है, जबकि पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक 58 रुपये 29 पैसे, STC पे 58 रुपये 27 पैसे, तहवील अल राजी 58 रुपये 32 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 58 रुपये 45 पैसे, मनीग्राम 58 रुपये 60 पैसे, जबकि टेली मनी 58 रुपये 40 पैसे का रियाल रेट दे रहे हैं। पाकिस्तान के लिहाज से इन तमाम बैंकों के जो फीस है वो बिल्कुल अलग अलग है। मजीद इतलात के मुताबिक इंडिया के लिए 21.86 का रियाल रेट चल रहा है, जो कि पिछले दिनों की निस्बत कुछ कमी देखने में आई है। बांग्लादेश के लिहाज से 27.96 रियाल रेट इस वक्त दस्तयाब है। सऊदी महकमा पासपोर्ट से गैर मुल्की अफराद ने पूछा कि इनके अकामे सऊदी अरब में फैमिली के लिहाज से जारी हो चुके हैं, जबकि बच्चों की पैदाइश इनके अपने मुल्कों में हुई है। अब वो सऊदी अरब में आने के लिए इन्हें क्या इक़दाम करने होंगे, इस पर सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने कहा कि नौमौलूद का अपने मुल्क से पासपोर्ट बनवाया जाए।
جس کے بعد سعودی سفارتخانے سے رجوع کر کے اس کا اندراج کرایا جائے تاکہ اس بچے کا بھی ویزا جاری ہو سکے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے وضاحت کے ساتھ یہ بات کی گئی ہے کہ وہ تمام غیر ملکی افراد جو روزگار کے لحاظ سے فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں موجود ہیں اور فیملی اقامے کے لحاظ سے سعودی عرب میں رہتی ہے، ان کے بچوں کی پیدائش اگر ان کے ملکوں میں ہو تو ان کے لیے دوبارہ سے ویزے جاری سعودی سفارتخانہ کرے گا اور باقاعدہ پاسپورٹ بھی ان کے ملکوں سے بنیں گے۔ مزید یا رہے سعودی عرب میں آنے کے بعد ان کے اقامے دوبارہ سے تجدید کیے جاتے ہیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ نومولود بچے ہوں یا بڑے افراد، غیر ملکی افراد کی پوری فیملی کے لحاظ سے فی فرد ماہانہ 400 ریال مقرر کیے گئے ہیں جو اقامے کی تجدید کے لیے لازمی قرار دیے گئے ہیں۔ بہت سارے غیر ملکی بھائی اس بارے میں سوال کرتے تھے کہ فیملی ٹیکس جو کہ فی فرد 400 ریال ہے، اس میں کوئی کمی کا امکان ہے یا اسے خاتمے کے لحاظ سے کوئی خبر آئی ہے یا کہ نہیں۔ تازہ ترین بیانیہ جو جوازات نے جاری کیا ہے اس کے مطابق ابھی اس فیس کے خاتمے کا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ یا یہ فیس ختم ہو جائے یا اس میں کچھ کمی ہو جائے تو غیر ملکی افراد کے لیے کافی آسانی ہو جائے گی۔ سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے گھریلو ملازمین کے بارے میں تازہ ترین اپڈیٹ آئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ فلپائنی گھریلو ملازمہ سعودی عرب میں لانے کے لیے 10,752 ریال فیس مقرر کی گئی ہے۔ اس میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس بھی شامل ہے۔ یاد رہے وزارت افرادی قوت کے ماتحت مساند پروگرام کے تحت گھریلو ملازمین کے حقوق کے تحفظ اور ان کے معاملات بہتر انداز میں حل کرنے کے بارے میں اقدامات کیے گئے ہیں۔ فلپائن اور دیگر ممالک سے بھی جو گھریلو ملازمین آتے ہیں، ریکروٹنگ فیس انتہائی حد تک 17,288 ریال مقرر کی گئی ہے، جس میں ویلیو ایڈڈ شامل نہیں ہے۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ گھریلو ملازمین کے لحاظ سے سعودی وزارت افرادی قوت نے تمام ریکروٹنگ ایجنسی کو واضح طور پر کہا ہے کہ ان تمام گھریلو ملازمین جو سعودی عرب میں آئیں گے ان کے معاہدے باقاعدہ سعودی وزارت افرادی قوت کے ساتھ شیئر کیے جائیں۔ گھریلو ملازمین کو ہر صورت میں مکمل تحفظ دیا جائے۔ یاد رکھیں فلپائن میں پچھلے دنوں کافی مشکلات گھریلو ملازمین کے لحاظ سے دیکھی گئی تھیں۔ گھریلو ملازمین پر تشدد کے بعد فلپائن نے سعودی عرب میں گھریلو ملازمین کو بھیجنے کے لحاظ سے پابندی لگا دی تھی۔ دوبارہ سے دونوں ملکوں میں معاہدہ طے پا گیا ہے اور فلپائن سے خاص طور پر گھریلو ملازمہ خدامیں کافی تعداد میں آ رہی ہیں۔ سعودی عرب میں حرمین انتظامیہ نے عمرہ زائرین کو واضح ہدایت کر دی ہیں کہ وہ اعتمرنا ایپس میں دیے گی جو ٹائمنگ ہے اس کی سختی سے پابندی کریں تاکہ بھیڑ کو کنٹرول کرنے میں متعلقہ اداروں کو آسانی ہو۔ اس بارے میں حرم میں بہترین سہولیات حاصل کرنے والے افراد کو بھی وقت کی پابندی بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بعض لوگ اعتمرنا اور توکلنا کے ذریعے عمرے کا وقت لے لیتے ہیں مگر طے شدہ ٹائمنگ کی بجائے تاخیر سے یا وقت سے پہلے پہنچ جاتے ہیں۔ عمرے کا وقت متعین کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک طے شدہ وقت کے اندر ایک خاص تعداد کو حرم میں موجود ہونے کی اجازت دی جائے۔ جب طے شدہ وقت سے پہلے یا بعد میں کوئی آتا ہے تو طے شدہ تعداد سے میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ نے زائرین کو بہترین سہولتوں کے ساتھ محفوظ ماحول بھی فراہم کیا ہے جو کہ ہماری اولین ذمہ داری ہے، لہٰذا تمام مسلمانوں سے درخواست کی جاتی ہے کہ ٹائمنگ کے لحاظ سے عمرے کے لیے آئیں تاکہ وبائی مرض کرونا سے متعلقہ جو احتیاطی تدابیر ہیں اس پر بھی عمل ہو سکے۔